तो मेरे हसीन और जमील नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन 12 पाकिस्तानी ड्रामों की जो भारत में बेहद वायरल हुए और लोगों ने उन्हें दिल से पसंद किया। ये वो ड्रामे हैं जिन्हें सरहद पार मिलियंस नाज़रीन ने देखा और उनके किरदारों, कहानियों और जज्बात से गहरा ताल्लुक महसूस किया। तो आइए शुरू करते हैं ये दिलचस्प काउंटडाउन और देखते हैं कौन सा ड्रामा कितने नंबर पर आता है। नंबर 12 पर आता है ड्रामा मुअम्मा। ये एक ऐसा ड्रामा है जो थोड़ा सा मुख्तलिफ जोन में था, मिस्ट्री और सस्पेंस से भरपूर, जहां हर किस्त में कुछ नया सामने आता है। कहानी है एक ऐसी लड़की की जिसे अपने माजी के बारे में कुछ भी याद नहीं होता और फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे पजल के टुकड़े जुड़ते हैं वैसे ही उसकी जिंदगी की सच्चाइयां सामने आती हैं। भारत में ये ड्रामा इसलिए पसंद किया गया क्योंकि लोग कुछ हट कर देखना चाहते थे और इसका मिस्ट्री थ्रिलर अंसर भी उन्हें बहुत ज्यादा मुतवज्जे करता रहा। मुझे जाती तौर पर लगता है कि अगर आप सस्पेंस के शौकीन हैं तो ये ड्रामा यकीनन आपको देखना चाहिए। नंबर 11 पर आता है ड्रामा मन मस्त मलंग। ये ड्रामा रूहानियत और इश्क के दरमियान एक खूबसूरत इम्तजाज था। इसमें आपको सूफी कल्चर, कवालियां और एक गैर रवायती मोहब्बत की कहानी देखने को मिलती है। मरकजी किरदार एक सूफी खानदान से ताल्लुक रखता है और इसका सफर रूहानियत से लेकर सच्ची मोहब्बत तक बहुत खूबसूरती से दिखाया गया है। भारत में खास तौर पर वो नाजरीन जो सूफी मौसीकी और रूहानी मवाद को पसंद करते हैं, उन्होंने इस ड्रामे को बेहद मकबूलियत दी। मुझे इस ड्रामे की मौसीकी और मजमूई तौर पर फिजा बहुत ही पुरसुकून लगी। नंबर 10 पर आता है ड्रामा मेरी जिंदगी है तू। ये एक मीठा रोमानवी ड्रामा था जिसमें खानदानी इक़दार और मोहब्बत दोनों को बराबर अहमियत दी गई। कहानी एक ऐसे जोड़े के गिर्द घूमती है जो अरेंज मैरिज के बाद एक दूसरे से मोहब्बत करना सीखते हैं। भारत में ये तस्वर बहुत ही काबिल ताल्लुक है क्योंकि वहाँ भी अरेंज मैरिज आम है और लोग ऐसी कहानियों से जुड़ जाते हैं। ड्रामे में खानदानी ताल्लुकात, गलत फहमियाँ और फिर आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत का परवान चढ़ना, सब कुछ बहुत ही कुदरती अंदाज में दिखाया जाता है। हल्के फुल्के लम्हात और जज्बाती मनाज़र का तवाज़ुन बेहतरीन था। नंबर 9 पर आता है ड्रामा शेर। ये ड्रामा बदले और निजात की कहानी थी। एक मजबूत और पुरज़म शख्स की जिद्दोजहद और अपने मकासद को हासिल करने का जुनून बहुत ताकतवर अंदाज में पेश किया गया। भारत में ऐसे ड्रामे जिनमें शिद्दत हो और मरकजी किरदार मजबूत हो बहुत ही ज्यादा मकबूल होते हैं। इस ड्रामे में था एक्शन, जज्बात और एक वाज़ेह पैगाम। मुझे लगता है कि ये ड्रामा कुछ हद तक अंडररेटेड रहा, मगर जिन्होंने इसे देखा उन्होंने जरूर इंजॉय। नंबर 8 पर आता है ड्रामा राहे जुनून। ये ड्रामा जुनून और तारीख मोहब्बत की कहानी था, जहां मरकजी किरदार अपनी मोहब्बत में इस कदर डूब जाता है कि उसे सही और गलत का फर्क भूल जाता है। भारत में ऐसी लव स्टोरीज और ग्रे किरदारों को ज्यादा पसंद किया जाता है क्योंकि ये हकीकी जिंदगी से ज्यादा करीब होते हैं। इस ड्रामे में मरकजी किरदार की परफॉर्मेंस लाजवाब थी और उन्होंने इस पेचीदा किरदार को बहुत ही उम्दगी से निभाया। नंबर 7 पर आता है ड्रामा मेरे हमसफर। ये एक जज्बाती खानदानी ड्रामा था जिसमें घरेलू मसाइल, सास बहू के तनाज़ात और एक मजलूम बीवी की कहानी दिखाई गई है। भारत में इस तरह के ड्रामों का बहुत ज्यादा क्रेज है क्योंकि वहाँ भी मुश्तरका खानदानी निज़ाम है और लोग इन मसाइल से बखूबी ताल्लुक महसूस करते हैं। फीमेल लीड जो एक मजबूत मगर नाजुक दिल रखने वाली किरदार थी, अपनी शानदार अदाकारी से सबके दिल जीत लेती है। ड्रामे में बहुत से जज्बाती लम्हात थे जो नाज़रीन को रुला देते थे। मुझे जाती तौर पर लगता है कि इस ड्रामे ने कई अहम समाजी मसाइल को बहुत खूबसूरती से उजागर किया है। नंबर 6 पर आता है हमारा सबका प्यारा ड्रामा अली। ये रूहानी सफर और खुद की तलाश की एक निहायत खूबसूरत कहानी थी। ड्रामे में दिखाया गया कि किस तरह जदीद जिंदगी में लोग अपनी जड़ों और अपनी रूहानियत से दूर होते चले जाते हैं और फिर किस तरह दोबारा खुद को तलाश करते हैं। हमजा अली अब्बासी और सज्जल अली की केमिस्ट्री बेहद शानदार थी। इन दोनों की अदाकारियां लाजवाब थी। भारत में इस ड्रामे को बहुत ही सराहा गया क्योंकि ये कुछ मुख्तलिफ था, ना सिर्फ रोमानवी, ना सिर्फ खानदानी, बल्कि एक गहरे पैगाम के साथ एक मुकम्मल पैकेज भी था। कवालियों और सूफी शायरी ने इस ड्रामे को और भी खास बना दिया था। नंबर 5 पर आता है ड्रामा मैं। ये एक बहुत ही ताकतवर ड्रामा था जो खुद पसंदाना जुल्म और जहरीले रिश्तों पर मबनी था। फीमेल लीड जो एक कंट्रोल करने वाली और चालाक शख्सियत थी, इसका किरदार इतनी मजबूती से लिखा गया था कि आप इससे नफरत करते हुए भी इसमें दिलचस्पी लेते रहते थे। भारत में इस तरह के ग्रे और मनफी किरदारों को बहुत पसंद किया जाता है। इस ड्रामे ने एक बहुत अहम पैगाम दिया कि जहरीले रिश्तों से बाहर निकलना कितना जरूरी होता है। आयजा खान की अदाकारी इस ड्रामे में कमाल तक पहुंच जाती है
انہوں نے ثابت کر دیا کہ وہ نہ صرف معصوم بلکہ منفی کردار بھی شاندار طریقے سے ادا کر سکتی ہیں۔ نمبر 4 پر آتا ہے ڈرامہ کیسی تیری خود غرضی۔ دانش تیمور اور دور فشا سلیم کی کیمسٹری نے اس ڈرامے کو بہت ہی خاص بنا دیا تھا۔ کہانی ایک ایسے شخص کی تھی جو اپنی خود غرضی میں اس قدر اندھا ہو جاتا ہے کہ اسے صحیح اور غلط کا فرق ہی بھول جاتا ہے۔ بھارت میں یہ ڈرامہ اس لیے وائرل ہوا کیونکہ اس میں شدید رومانی مناظر، مضبوط مکالمے اور جذباتی ٹکراؤ تھے۔ فیمیل لیڈ کا کردار جو ابتدا میں بہت معصوم تھا اور پھر آہستہ آہستہ مضبوط بنتا چلا گیا، اس تبدیلی کو ناظرین نے بہت ہی پسند کیا۔ ڈرامہ کچھ حد تک متنازع بھی تھا مگر یہی بات اسے مقبول ترین بنانے کا سبب بنی۔ نمبر 3 پر آتا ہے ڈرامہ عشق مرشد۔ بلال عباس خان اور دور فشاں کی جوڑی بے حد کامیاب رہی اور لوگوں نے ان کی کیمسٹری کو بہت زیادہ پسند کیا۔ کہانی ایک ایسے لاپرواہ اور شوخ مزاج لڑکے کی ہے جو ایک سادہ سی لڑکی سے محبت کر بیٹھتا ہے اور اس کے لیے اپنی پوری شخصیت کو بدل دیتا ہے۔ یہ تبدیلی کا سفر نہایت خوبصورتی سے دکھایا گیا ہے۔ شامیر کا کردار جو پہلے ایک بے فکر اور شوخ مزاج لڑکا تھا، وہ شبرا کے لیے کیسے ایک ذمہ دار اور خیال رکھنے والا انسان بن جاتا ہے، یہ دیکھ کر ہی دل خوش ہو جاتا ہے۔ بھارت میں اس ڈرامے کی موسیقی بہت وائرل ہوئی، خاص طور پر اس کا OST سوشل میڈیا پر چھا گیا۔ رومانوی مناظر نہایت خوبصورتی سے فلمائے گئے تھے، مزاحیہ لمحات بھی تھے اور جذباتی گہرائی بھی جو دل کو چھو لیتی تھی۔ بلال عباس کی اداکاری، ان کا رقص، مزاحیہ انداز اور مجموعی پرفارمنس نے اس ڈرامے کو لازمی دیکھنے کے قابل بنا دیا۔ دور فشا سلیم نے بھی اپنی معصومیت اور سادگی سے سب کے دل کو جیت لیا۔ نمبر 2 پر آتا ہے ڈرامہ ایک بلاک بسٹر کبھی میں کبھی تم۔ فہد مصطفیٰ اور ہانیہ عامر کی جوڑی نے سب کے دلوں کو جیت لیا۔ یہ ایک منفرد محبت کی کہانی تھی جہاں ایک نکما سا لڑکا جس کی معاشرے میں کوئی خاص قدر نہیں ہوتی، اپنی محبت اور ایمانداری سے سب کچھ حاصل کرتا ہے اور سب سے بڑھ کر ایک مضبوط اور خود مختار لڑکی کا دل جیت لیتا ہے۔ بھارت میں یہ ڈرامہ اس لیے وائرل ہوا کیونکہ یہ حقیقت کے قریب ترین تھا۔ ہر انسان کی زندگی میں موازنہ اور جدوجہد ہوتی ہے۔ اس ڈرامے نے دکھایا کہ اگر آپ ایماندار اور پرعزم ہو جائیں تو کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ شجینہ کا کردار بہت با اختیار تھا اور مصطفیٰ کا سفر نہایت متاثر کن۔ یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ پسند کیا گیا کیونکہ یہ حقیقت سے قریب ترین تھا۔ اور میرے حسین و جمیل ناظرین، اگر آپ ابھی تک ہمارے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو ہم لائے ہیں نمبر 1 پر ڈرامہ تیرے بن۔ یہ ڈرامہ ہر لحاظ سے ایک بلاک بسٹر ڈرامہ تھا۔ یمنا زیدی اور وحاج علی کی کیمسٹری نے واقعی میں آگ لگا دی تھی۔ کہانی بے حد شدت والی تھی، غلط فہمیاں، انا کی جنگ، جدائی اور پھر ملاپ، سب کچھ اس طرح دکھایا گیا کہ ناظرین ہر کس سے جڑے رہے۔ بھارت میں اس ڈرامے نے ریکارڈ توڑ دیے کیونکہ ہر ایپیسوڈ میں کچھ نہ کچھ ڈرامائی ہوتا ہی رہتا تھا جو دیکھنے والوں کو آخر تک جوڑے رکھتا تھا۔ میراب کا کردار جو بہت ضدی اور انا پرست تھا اور مرتسم جو روایتی ہونے کے ساتھ ساتھ محبت کرنے والا بھی تھا، ان دونوں کی جوڑی دیکھنے کے قابل تھی۔ ڈرامے کا OST بھی بے حد مقبول ہوا اور لوگوں نے اس ڈرامے کو اتنا پسند کیا کہ تیرے بن کے سیزن 2 کا مطالبہ کرنے لگے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے کچھ تنازعات بھی ہوئے مگر یہی چیز اس کی مقبولیت میں مزید اضافہ کر گئی۔ میرا ماننا یہ ہے کہ شدت بھرے رومانوی ڈرامے بھارت میں ہمیشہ سے ہی ہٹ رہے ہیں اور تیرے بن نے یہ سب کچھ ثابت کر دیا۔ تو میرے حسین و جمیل ناظرین، یہ تھے 12 پاکستانی ڈرامے جو بھارت میں سب سے زیادہ مقبول ہوئے۔ اگر آپ نے ان میں سے کوئی ایک بھی ڈرامہ نہیں دیکھا تو ضرور دیکھیں کیونکہ ہر ڈرامہ اپنی جگہ پر خاص ہے۔ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کون سا ڈرامہ دیکھ رہے ہیں۔ ہم ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔